वासा के नादहिंदगान फायदा उठाएं वरना मीटर कट जाएगा। एफडीए ने सार्फिन को बड़ी ऑफर कर दी। सार्फिन को बकाया जात क्लियर करने के लिए अपनी मर्जी से एक साथ करवाने की इजाजत दे दी। चेयरमैन एफडीए शेख जावेद कहते हैं कि शहरी आए सार्फिन की मर्जी के मुताबिक बकाया बिलों की एक साथ करने को तैयार है। दिसंबर तक कनेक्शंस की रजिस्ट्रेशन पर जुर्माना भी नहीं होगा। आपको इस खबर से आगाह करें कि वासा के नादहिंदगान फायदा उठाए वरना मीटर कट जाएगा। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं रमजान मिर्जा से। जी बताएगा। जी बिल्कुल, कायम मकाम चेयरमैन एफडीए शेख शाहिद जावेद और वाइस चेयरमैन वासा भी जो हैं उन्होंने यहाँ पर इस वक्त वो एफडीए में मौजूद हैं और यहाँ पर आने वाले जो शहरी हैं और उसके साथ साथ जो ख़ास तौर पर समाजी शख्सियात हैं उनसे मुलाकात भी की है और उनके मसाइल भी सुने हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं। शेख साहब बताइएगा, एफडीए के बड़े दरीना मसाइल हैं और जो मैंने ये देखा है कि जिस तरह आपने वासा के मसाइल हल करने में बड़ा किरदार अदा किया है, इस हवाले से भी कोई प्लानिंग रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नो डाउट एफडीए के मसाइल हैं, लेकिन मेरा ख्याल वासा के मसाइल इससे कहीं ज़्यादा हैं। आम बंदे तक वासा का मामला चलता है। एफडीए में तो वो ही है जिसके कोई इश्यूज़ हैं तो उन्होंने आना है। तो मेरा यहाँ बैठने का मकसद ये है कि जो मामला चेयरमैन साहब के दौर में चल रहे हैं वो आजकल छुट्टी पे हैं, वो जूँ के तूँ चलते रहें, पब्लिक आए, लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। इसके साथ साथ मैंने जितने हमारे मुतल्लिका डायरेक्टरान हैं उनसे मैंने ब्रीफिंग भी ली है। तो इंशाअल्लाह ताला जितनी देर यहाँ बैठूँगा तो ऑनेस्टली लोगों को फैसिलिटेट करूँगा मैं यहाँ पर। सर, सीवरेज के मसाइल जो हैं वो बतदरीज कम हो रहे हैं, लेकिन दूसरी जानब जो फेस्को की अदायगियों का मामला है और जो आम शहरियों से बिलों की वसूली है वो अभी उस हद तक बेहतर नहीं हो रही। तो इस हवाले से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? जो फेस्को का है वो तो उनको हम अब अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ हमारा एक शेड्यूल तय हो गया। हम जो अपना कुछ ना कुछ उनको दे रहे हैं, उसके लिए तो मैं समझता हूँ जब तक गवर्नमेंट हमें प्रॉपर तरीके से सब्सिडाइज़ नहीं करेगी या कोई रिलीफ नहीं देगी तो फेस्को का तो मसला मेरे नज़र में तो रहेगा। यहाँ तक है बिलिंग बेहतर हुई है, हमारी रिकवरी भी अल्हम्दुलिल्लाह हर माह बढ़ रही है। बल्कि मैं यहाँ पर शुक्रिया अदा करूँगा अपने फैसलाबाद के लोगों का कि वो खुद उनको अब अवेयरनेस आ रही है। लोग हमारे पास खुद आ रहे हैं कि यार ये हमारा बिल इतने माह का है, आप इसको इंस्टॉलमेंट कर दें। यहाँ पर एक और ज़रूरी बात है कि किसी भी बंदे को बिल आ रहा है, उसके एरियर्स लग के आ रहे हैं, वो हमारे पास आएँ, हम उनकी मंशा के मुताबिक इंस्टॉलमेंट कर देंगे ताकि लोग बिलिंग नेटवर्क में आएँ और हम अपनी सर्विस को बेहतर कर सकें। जी बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी अमर है कि जब तक शहरियों की जानिब से वासा के बिलों की अदायगी यकीनी नहीं होती, वासा अपनी बेहतर सर्विसेज जो है वो फराहम नहीं कर सकता। इनका कहना है दफ्तर आएँ और इंस्टॉलमेंट की जो आपको सहूलत है वो लें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, फ़ज़ाई सफ़र नामुमकिन होने लगा। दुनिया खुली और साथ ही फ़ज़ाई किराए 200% से ऊपर चले गए। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इंटरनेशनल जाने वाली परवाज़ें, फ्लाई दुबई, गुल्फ और एयर अरेबिया के किराए खुद साख्ता बढ़ा दिए गए। आपको इस खबर से आगाह करते चले कि फ़ज़ाई सफ़र नामुमकिन होने लगा। दुनिया खुली और साथ ही फ़ज़ाई किराए 200% से ऊपर चले गए। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इंटरनेशनल जाने वाली परवाज़ें, फ्लाई दुबई और गल्फ और एयर अरेबिया के किराए खुद साख्ता बढ़ा दिए गए। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं बिलाल डोगर से। जी बिलाल बताएगा। फ़िज़ाई सफ़र करने वालों के लिए एक बहुत ही बुरी खबर है कि उनकी जेबों के ऊपर फ़्लाइट्स जो हैं वो भारी पड़ने लगी हैं। एक महीने के अंदर जैसे ही दुनिया खुली है कोरोना के वबा के बाद कुछ रिलैक्सेशन आई है कवानीन के अंदर, साथ ही इंटरनेशनल किराए फेयर्स जो हैं उसके अंदर एक बड़ा इजाफा देखा जा रहा है। अगर हम फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बात करें, एयर अरेबिया, फ्लाई दुबई और गल्फ एयरलाइन 3 परवाज़ें ऑपरेट करती हैं। एयर अरेबिया 2 परवाज़ें ऑपरेट करती है, एक तो अबू ज़हबी के लिए, दूसरी शारजाह के लिए। तो मुकम्मल 4 इंटरनेशनल कैरियर्स की बात करें तो फ्लाई दुबई फैसलाबाद से कमोबेश 33 से 47 हज़ार की टिकट दे रही थी, जो कि इस वक्त 1,20,000 पे पहुंच चुकी है। फ्लाई दुबई के बाद अगर हम एयर अरेबिया की बात करें, फैसलाबाद से शारजा के लिए जो किराया 32,000 और से 38,000 पे था, वो इस वक्त 88,000 रुपये की टिकट जो है आज के रोज़ फरोख्त हो रही है। एयर अरेबिया फैसलाबाद से अबू ज़हबी के लिए 30,000 की जो परवाज़ की फ़्लाइट की किराया था वो इस वक्त 60,000 रुपये वसूल किया जा रहा है, जो कि आवाम की जो कि इस वक्त मुसाफिरों की जेब के ऊपर भारी पड़ रहा है। जबकि गल्फ एयरवेज़ जो कि फैसलाबाद से बहरीन के लिए ऑपरेट करती है,
55,000 कराया था, बढ़ते हुए 65,000 आज के मुताबिक कराया जा रहा है। तो ये 4 इंटरनेशनल कैरियर जो कि इस वक्त फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ऑपरेट कर रहे हैं, आवाम के लिए, मुसाफिरों के लिए इस वक्त दर्द सर बने हुए हैं, क्योंकि देखा जाए बरतानिया की तरफ से पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकाला गया, दुबई के अंदर पाकिस्तान को रिलैक्सेशन दी गई सफरी पाबंदियों के हवाले से, तुर्की के अंदर दी गई। तो इसके साथ ही जो फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, क्योंकि यहाँ से ना तो तुर्की ना बरतानिया के लिए डायरेक्ट परवाजें जाती है, दुबई के लिए जाती है, तो यही परवाजें फ्लाई दुबई, एयर अरेबिया और गल्फ एयरलाइन बहरीन से जो है कनेक्टिंग फ्लाइट्स लेकर तुर्की, सऊदी अरेबिया और दीगर ममालिक में जाते हैं, बरतानिया जाती है। तो इन परवाजों के ऊपर ज्यादा बोझ आया और जैसे ही बोझ बढ़ा है तो एक महीने के अंदर 200%। शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट हेल्थ सेंटर में दिमागी अमराज से मुतालिक ट्रेनिंग का इनाकात किया गया, जिसमें इंचार्ज प्रोफेसर इम्तियाज डोगर ने डॉक्टर्स को लेक्चर दिया। आपको इस खबर से आगाह करें, फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट हेल्थ सेंटर में दिमागी अमराज से मुतालिक ट्रेनिंग का इनाकात किया गया, जिसमें इंचार्ज प्रोफेसर इम्तियाज डोगर ने डॉक्टर्स को लेक्चर दिया। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं अज़रदार हुसैन से, जी बताएगा। जी बिल्कुल, दिमागी दबाव का शिकार अफराद के इलाज मुआवजे के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के शोबा फातिमा वार्ड के इंचार्ज मरूफ साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर इम्तियाज डोगर की जानिब से महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ के मातहत जो हॉस्पिटल हैं वहाँ पे मौजूद डॉक्टरों को जो ट्रेनिंग दी गई है। क्या ट्रेनिंग दी गई है, इसका मकसद क्या है? हमारे साथ प्रोफेसर इम्तियाज डोगर साहब मौजूद हैं। जी सर, ट्रेनिंग के बारे में। जी अस्सलाम वालेकुम। ये हाँ जी, डिपार्टमेंट ऑफ साइकाइट्री एंड बिहेवियरल साइंसेज फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी और पाकिस्तान साइकाइट्रिक सोसाइटी के तावन से हमने डॉक्टर्स को कॉल किया था, जिनको हम प्राइमरी केयर फिजिशियंस कहते हैं, जो डिफरेंट THQs में काम करते हैं, ताकि उनको हम कॉमन मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर के बारे में, जिसमें डिप्रेशन है, साइकोसिस है, ड्रग अब्यूज़ है, डिमेंशिया है, इवन सुइसाइड के बारे में बात हुई है और बच्चों के प्रॉब्लम से रिलेटेड बात हुई है, ताकि वो इसकी असेसमेंट सीख लें और इनकी बेहतर तरीके से मैनेजमेंट कर सकें और अल्टीमेटली इससे मरीज़ों को फ़ायदा हो और इन डॉक्टर्स की भी कैपेसिटी बढ़े उन मरीज़ों को सर्विस देने के लिहाज से। बताएं कि ज़हनी दबाव का शिकार अफराद की बात की जाए, बच्चों में है, मर्दों में है, ख़वातीन में, किस किस्म के जो है ज़्यादा केसेस देखने में नजर आ रहे हैं? किस किस्म के मसाइल का जो है सामना करना पड़ रहा है, जिससे मुख्तलिफ दिमागी अमराज का जो है वो अफराद शिकार हो रहे हैं, और मकसद यही है कि निचली सतह पे जो है वो इस तरह के इलाज मुआवजे की जो सहूलियात हैं वो मरीजों को इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जाए। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते आपको बताएं, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की अहलिया परवीन सरवर ने टोबा का दौरा किया, जहां चक 297 में लगने वाले वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। आपको इस खबर से आगाह करें, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की अहलिया परवीन सरवर ने टोबा का दौरा किया, जहां चक 297 में लगने वाले वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं शाहिद महमूद से, जो शायद बताएगा। जी बिल्कुल, अगर बात करें आज जो है टोबा टेक सिंह में परवीन सरवर पहुंची हैं, जिन्होंने टोबा टेक सिंह के चक 297 में सरवर फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम जो लगने वाला वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद भी, उनसे बात भी करें। मैडम, किस तरह देखते हैं कि टोबा टेक सिंह का पानी जो है वो बिल्कुल ख़राब है, पीने के काबिल नहीं है, जिस तरह से आप मुख्तलिफ मुकामात पर जा रही हैं, इफ्तिताह कर रही हैं और आज भी उसी की एक कड़ी थी, क्या क्या कहेंगे इस मौके पर? मेरे ख्याल से ये टोबा टेक सिंह का डिस्ट्रिक्ट है और भी बहुत सारे ऐसे हल्के हैं हमारे पंजाब में और दूसरे हलकों में जिधर पानी की सख्त ज़रूरत है। तो तकरीबन सरवर फाउंडेशन ने 2.2 मिलियन तक हमारा डेली पानी जाता है, तो हमारी टारगेट है 2.5 मिलियन तक। जो आज हमने वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया इन कोलैबोरेशन विद अल खैर फाउंडेशन के साथ लगाया, इसके बाद एक और वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है जिसकी मैंने इनॉग्रेशन करनी आज। तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, बाकी भी ऑर्गेनाइजेशंस कर रहे हैं, पर सरवर फाउंडेशन पे ऊपर सरवर साहब का पैशन है, उनकी टारगेट थी कि सरवर फाउंडेशन जो सबसे ज़्यादा पानी पे काम करेगा, तो उन्होंने मुझे टारगेट दी है 2.5 मिलियन की बाय द एंड ऑफ द ईयर। तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ वो मैं टारगेट पूरी कर सकूँ ताकि हमारे बहन भाइयों को साफ पानी मिले। अच्छा मैडम, दूसरा ये बताइएगा, क्योंकि आपका इलाका भी यही है, डिस्ट्रिक्ट ज़िला टोबा टेक सिंह से आप रहायशी हैं, इसकी बेहतरी के हवाले से, क्योंकि मुझे याद है कि गवर्नर साहब ने ये कहा था कि जब हमारी हुकूमत ख़त्म होगी सिर्फ टोबा नहीं पूरा पंजाब जो है साफ पानी से मुस्तफ़ीद होगा। पूरे पंजाब में हम नहीं और भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस पानी लगा रहे हैं। आब पाक अथॉरिटी जो गवर्नमेंट की अथॉरिटी वो भी इस पे काम कर रही है। हर चीज़ को एक टाइम लगता है, एक वक्त लगता है, फिर उसके लिए पैसे भी चाहिए होते हैं, फिर उसको मेंटेन कैसे करना है। तो हमने पूरा मैप आउट किया हुआ पूरे पंजाब को, हमने बलूचिस्तान में भी 6 लगाए हैं।
اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ہمارا ہاسپٹل بڑا اچھا رجانہ میں چل رہا ہے, اسکول بڑا اچھا چل رہا ہے. ابھی ہم نے غازی آباد میں بھی ایک ہاسپٹل کھولا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ کرتے رہیں گے. اور ان کو بھی میں یہ کہتی ہوں, جو گاؤں والے لوگوں کو بعض دفعہ کوئی چیز لگ جاتی ہے, حفاظت نہیں کرتے, ان کی حفاظت کرنی ہے. اور جب بھی انہوں نے کہیں جانا, یہاں سے پانی بھر کے اپنی گاڑی میں رکھنا ہے, یہاں کا پانی انہوں نے پینا, پھر ہی ان کی بیماریاں دور ہوں گی. جی بالکل, جس طرح بات سنیں پروین سرور کی, ان کا کہنا ہے کہ ایک اچھا انیشیٹو کیا جا رہا ہے اور گورنر پنجاب جوہری محمد سرور تمام جو علاقوں میں جو ہے خاص طور پر ٹوبا ٹیک سنگھ میں واٹر فلٹریشن پلانٹ لگا رہے ہیں تاکہ ٹوبا ٹیک سنگھ کی عوام کو مختلف جو بیماریاں ہیں اس سے بچایا جا سکے. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. بلڈنگ مٹیریل مہنگا ہونے سے جہاں گھر بنانا مشکل ہوا تو وہیں تعمیر گھر کی تزئین و آرائش کرنا بھی مشکل ہو گیا. لکڑی کی قیمت میں بھی ہوش ربا اضافے سے تاجر برادری پریشان ہو گئی. آپ کو اس خبر سے آگاہ کریں, بلڈنگ مٹیریل مہنگا ہونے سے جہاں گھر بنانا مشکل ہوا تو وہیں تعمیر گھر کی تزئین و آرائش کرنا بھی مشکل ہو گیا. لکڑی کی قیمت میں بھی ہوش ربا اضافے سے تاجر بھی پریشان ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں فضیل احمد سے. جی فضیل, بتائے گا کتنا اضافہ ہوا؟ جی بالکل, جہاں مہنگائی کی وجہ سے گھر بنانا مشکل ہوا ہے تو وہیں گھر کی تزئین و آرائش کرنا جو ہے وہ بھی مشکل ترین ہو چکا ہے. اس وقت لکڑی کی قیمتوں کی اگر بات کی جائے تو لکڑی کی قیمت جو ہے وہ بڑھ چکی ہے, جس میں امپورٹڈ لکڑی جو ہے وہ کم سے کم 1000 روپے تک مہنگی ہو چکی ہے. اگر پاکستانی لکڑی کی بات کی جائے تو پاکستانی جو لکڑی ہے وہ بھی 300 سے 400 روپے فی فٹ جو ہے وہ مہنگی ہو چکی ہے, جس کے بعد نہ صرف عام لوگ پریشان ہیں بلکہ جو ٹمبر کا کاروبار کرنے والے ہیں وہ بھی شدید مشکلات کا دوچار ہیں. تاجر ٹمبر و آئرن مارکیٹ کے صدر میرے ساتھ موجود ہیں, مرزا اشرف مغل, ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. جی مرزا صاحب, بتائیے گا کیا کہتے ہیں, جو بلڈنگ میٹیریل ہے وہ تو مہنگا ہو رہا ہے, اس کے بعد لکڑی جو ہے وہ بھی گھر بنانے کے لیے اس کا بھی اہم کردار ہوتا ہے, کیا کہتے ہیں مہنگی ہوتی جا رہی, کاروبار پر کیا اثرات پڑتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں 41 کا شکر گزار ہوں کہ وہ پورے فیصل آباد کی نمائندگی کرتے ہیں اور پورے تاجروں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. کفیل بھائی, جب لکڑی کی بات کر رہے ہیں, تقریباً یہ 2-3 مہینے سے جو امپورٹڈ لکڑی ہے نا, یہ تو ڈالر کی وجہ سے آ رہا ہے کہ ڈالر بہت ہی اوپر جا رہا ہے. ڈالر کی وجہ سے جو ہماری ایش ووڈ کی لکڑی ہے یا مہاگنی کی لکڑی ہے یا یلو پین ایک لکڑی ہے, یہ تقریباً 1000 روپیہ فٹ مہنگی ہو چکی ہے. اور جو پاکستانی لکڑی ہے اس میں بھی تقریباً 200-300 روپے فٹ کا ریٹ کا فرق آیا ہے. اس کی وجہ ہے کہ یہ ڈالر کی وجہ سے ہمارے روپے کی قدر بالکل کم ہو رہی ہے. اور جو آئے روز مہنگائی ہے, آپ نے دیکھا کہ یہ 15 تاریخ کو 1 روپیہ پٹرول کی قیمت بتا رہے تھے, یہ 5 روپے پر لیٹر تیل بڑھا دیا ہے. اس کی وجہ سے بھی مہنگائی کا بہت بڑا طوفان آیا ہوا ہے. بالکل, بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. مزدور سڑکوں پر نکلنے کے لیے تیار, اب ہوگا دمادم مسکل اندر. لیبر قومی موومنٹ کا پاورلوم سیکٹر کی بندش کے خلاف 28 ستمبر کو احتجاج کا اعلان کر دیا گیا. ضلع کونسل سے شروع ہونے والے احتجاجی تحریک طویل کرنے کا اندیا دے دیا گیا. آپ کو اس خبر سے آگاہ کریں کہ لیبر قومی موومنٹ کا پاورلوم سیکٹر کی بندش کے خلاف 28 ستمبر کو احتجاج کا اعلان کر دیا گیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں بلال ڈوگر سے. جی بلال, بتائے گا. بالکل, مزدور یونین کی جانب سے اس وقت لیبر قومی موومنٹ کی طرف سے لیبر ڈپارٹمنٹ کے باہر جو ہے احتجاج اور اپنے مطالبات کے حق کے لیے یہاں پہنچے گئے ہیں. اور یہ ایک چیز سامنے رکھی گئی ہے کہ اگر جو لوم کی بندش ہے وہ 3 روز سے طویل ہوتے ہوئے مکمل طور پر شٹ ڈاؤن کی طرف جاری ہے, اگر اسے مکمل شٹ ڈاؤن کیا گیا, اسے بند نہ کیا گیا اس سلسلے کو, تو 27 ستمبر سے احتجاجی تحریک کا آغاز کیا جائے گا. بابا لطیف ہمارے سے موجود ہیں. بھائی, یہ 27 ستمبر سے تحریک کا جو آغاز ایک اعلان کیا ہے, اسے کیسے لے کے آگے چلیں گے؟ 27 ستمبر کو بوقت شام 4 بجے ضلع کونسل چوک سے ایک بڑی احتجاجی تحریک کا آغاز کیا گیا ہے, جس میں سب سے پہلے ہماری ویمن ورکر الائنس کی خواتین اپنے گھروں سے بل لا کر سول نافرمانی کا اعلان کریں گے. وہاں سے بلوں کو جلائیں گے, کہ ہمارے پاس پیسے ہی نہیں, ہم نے بل کہاں سے ادا کرنے ہیں, اور بلوں کو وہاں پہ جلا دیا جائے گا. جو گھروں میں ہمارے میٹر کاٹنے آئیں گے تو اس کا جو ذمہ دار ہوگا وہ عمران خان ہوگا. یہاں پہ گلیوں میں چوراہوں میں تصادم ہو گئے کیونکہ ہماری بس ہو چکی ہے, جتنی بجلی مہنگی ہو چکی ہے, اوپر سے پاور لوم انڈسٹری, ٹیکسٹائل انڈسٹری, ڈائنگ, پرنٹنگ اور جو پروسیسنگ کے ادارے ہیں وہ 24
घंटे चलते थे वो सिर्फ 8 घंटे चल रहे हैं, 2 शिफ्टें बंद कर दी हैं। मजदूर घरों में बेरोजगार हैं, बिजली का बिल जो 3-4 हज़ार रुपये आता था 10-10 हज़ार रुपया बिल कहाँ से अदा करेंगे। तो इस पर हम सिविल नाफरमानी की तहरीक 27 सितंबर से फैसलाबाद से शुरू करने जा रहे हैं और पूरे फैसलाबाद के शहरियों से अपील करता हूँ कि 27 सितंबर बरोज सोमवार को 4 बजे जिला कौंसिल चौक आएँ और वहाँ से हम ये एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करेंगे। एहतजाजी तहरीक का ऐलान करें। वुमेन वर्किंग अलायंस की रहनुमा हमारे साथ मौजूद है। अच्छा, आप इस एहतजाज को कैसे देखती हैं, क्या ऐलान करती हैं? जी, हम वीमेन वर्कर अलायंस ने ये फैसला किया है कि 27 सितंबर को हम ज़िला कौंसिल चौक में, क्योंकि महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, हमारे अखराजात पूरे नहीं होते, बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आते हैं जो हमारी इस्तेदाद से बहुत ज़्यादा हैं, तो हम उनको जलाने से और महंगाई के खिलाफ एक एहतजाजी तहरीक चलाने का हमने फैसला किया है। इमरान खान साहब तो खुद जलाते थे, लेकिन अब चलाएंगे, कोई आगे से रद्दोबदल भी आएगा, हुकूमत आपको रोकने की कोशिश भी करेगी? कोई गल नहीं, ये तो असी लाहौरों परसों आते पे तो उदों भी तो सानू पुलिस ने बहुत रोकया सी, तो फिर भी वजीरे आला हाउस के अगे गेट के अगे गए हैं कि खुद औरतां अगे सन, उन्होंने पिछे करके ते अगे गए, उहदे दरवाजे ते गए हैं, लेकिन हुण भी आएगी इंतजामिया तो कोई सानू कोई टेंशन नहीं। असी औरतां ने अपनी टीम बनाई है, क्यों चुल्हा औरत जलाती है ना, तो जो औरत के कोल होएगा ना कुछ तो पकाएगी तो चूल्हे ते की करेगी। चूल्हा बचाना जी, चूल्हे के लिए ये खवातीन वो कह रही है हम बाहर निकलेंगी। अच्छा, बिल जलाने के बाद इमरान खान और पुलिस आपको रोकेगी भी, क्योंकि खान साहब जला सकते हैं, आवाम तो नहीं जला सकती। इंशाल्लाह जी पावर अपना लेबर कौमी मूवमेंट च इन्नी ताकत हैगी आ, इंशाल्लाह असी 27 तरीक नूं ना बिल जलावांगे, भावें इंतजामिया जिन्नी मर्जी होवे। असीं लाहौर भी गए हैं तो किसी गल्लों घबराए नहीं गए, तो संभली हाल के अगे भी जिथे भी आ सानू किसी खतरा नहीं है। बिजली के बिल जलाए जाएंगे और खास तौर पर इसका के लिए तांदियावाला राहमेर शाह रोड की खस्ता हाली वकील ने पटिशन दायर कर दी। मेहर रमजान शाहिद एडवोकेट ने सेशन अदालत में पटिशन दायर की है। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, एक्सीएन हाईवे फैसलाबाद समेत दीगर को फरीक बनाया गया। सेशन अदालत ने 29 सितंबर को फ्रीकैन से जवाब तलब कर लिया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं गुलरेज इकबाल से, जी बताएगा। जी बिल्कुल, तांदलेवाला से रहमे शाह, गंडासवाला, कंजवानी और महमू कांजन और दीगर देहातों को मिलाने वाला रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। मुकामी अफराद की जानब से मुतअद्दिद बार आला अफसरान को दरखास्तें गुजारी गई, लेकिन अमल दरामद ना हो सका। इसी हवाले से वकला बरादरी भी जो है वो मैदान में आई है और इसी हवाले से एक वकील की जानब से जो है वो पटिशन दायर कर दी है, जिसमें जो आला अफसरान हैं उनको जो है वो फरीक बनाया गया है। इसी हवाले से मेरे साथ वकला बरादरी मौजूद है, बार रूम में हम मौजूद हैं, साबका सदर भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनके साथ साथ पटिशनर भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ये बताइएगा कि रोड अब तक नहीं बना है, क्या कहेंगे इस हवाले से? ये रोड जो अभी नहीं बना, ये अफसरान, कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब और असिस्टेंट कमिश्नर और ख़ास तौर पर हाईवे डिपार्टमेंट की गफलत और लापरवाही है, जिसकी वजह से इस रोड पर जल्ला मोड़ से रहमे शाह तक ख़ास तौर पर गड्ढे बन चुके हैं। वहाँ पानी बारिश का यार घरों का वो जो फेंकते हैं उससे तालाब बन चुके हैं, वहाँ रास्ते से गुजरना नामुमकिन हो चुका है। पंजाब हाईवे डिपार्टमेंट के एक्सीएन और एसडीओ गफलत और लापरवाही कर रहे हैं, जिस वजह से ये ज़रूरत पेश आई है। हम इंशाल्लाह कानूनी तौर पर 150 के करीब वकला जो हैं वो जो मामू कांजन से रहमे शाह तक वो इधर सफ़र करते हैं ना, वो अभी खड़े हैं और इनके साथ साथ रहमे शाह से जल्ला मोड़ तक जो 100-150 की तादाद में वो भी अब हमारे साथ शामिल हो गए हैं। जब तक ये कानूनी तौर पर हमें ये सड़क ये नहीं बनाते, इनके खिलाफ हम फाइट करते रहेंगे। हाई कोर्ट और शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चिन्योट में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। मुस्लिम बाजार में 5 दुकानें सील कर दी गई। आपको इस खबर से आगाह करें, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चिन्योट में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। मुस्लिम बाजार में 5 दुकानों को सील कर दिया गया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं वकार घुमन से, जी बताएगा। म्यूनिसिपल कमेटी चिन्योट की जानिब से चिन्योट के मुख्तलिफ बाज़ारों में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है। 5 दुकानों को सील किया गया है और दुकानों के बाहर जो सामान है वो भी कब्जे में लिया गया है, जबकि जो थड़े हैं उनको मस्मार किया जा रहा है। तर्जुमान ज़िला इंतज़ामिया रियाज हुसैन हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं। अब तक कितनी दुकानें सील कर दी हैं, क्या कार्रवाइयाँ की जा रही हैं? जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर साहब की हिदायत पर ये एक्शन जो है जारी है। जो हमारा इंक्रोचमेंट की टीम है वो डेली बेसिस पे कार्रवाइयाँ कर रही है। आज की कार्रवाई में तकरीबन 5 दुकानों को सील किया गया है और जो दुकानों के आगे थड़े बने हुए थे उनको मस्मार किया गया है। जो दुकानदारों ने आगे सामान जो है ना रोड के ऊपर रखा हुआ था, सामान को कब्जे में ले लिया गया है।
اور یہ انشاءاللہ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر یہ ایکشن جو ہے ڈیلی بیسس پہ ہمارا جاری رہے گا، اور جو شہریوں کو مطلب تکلیف میں معاملے پہنچتی ہے انشاءاللہ اس کو جلدی ختم کروایا جائے گا۔ جی بالکل، تجاوزات بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ اے ڈی سی جی کی سیٹ خالی ہونے سے انگلش برانچ میں کفن دفن، ضلعی بہبود فنڈز کی 300 سے زائد فائلیں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل کے دستخط کی منتظر، ماہانہ امداد اسکالرشپ سمیت شادی گرانٹ کی بیشتر فائلوں میں بھی تاخیر۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں بابر منیر سے۔ جی بابر، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، ضلع چنیوٹ میں پچھلے ایک سال سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل کی سیٹ جو ہے وہ خالی ہے، اور اس سیٹ کے خالی ہونے کی وجہ سے ضلعی انتظامیہ کے جو انتظامی امور ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اسی طرح شہریوں کی ایسی فائلز جس پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل کی جانب سے دستخط کیے جانے ہیں وہ بھی ان کے دستخط کی منتظر ہیں، ان کی تعیناتی کے منتظر ہیں۔ اسی طرح ضلع بھر میں 300 سے زائد ایسی فائلز ہیں جس پر کفن دفن، سرکالرشپ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بہبود فنڈ اور شادی کے جو گرانٹ کی جو فائلیں ہیں وہ تاخیر کا شکار ہو رہی ہیں، اور شہریوں کو بار بار اے ڈی سی جی آفس اور ڈپٹی کمشنر آفس کے چکر جو ہے وہ لگانا پڑ رہے ہیں۔ ایک ایسا ہی شہری ہمارے ساتھ موجود ہے جن کی فائلیں جو ہیں وہ ڈی سی کی دستخط کے منتظر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کب سے چکر لگا رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ یہ یہاں پہ اے ڈی سی جی کی سیٹ کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے، خالی ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کی اسکالرشپ کے لیے ان کو فائلیں جمع کروائی ہوئی ہیں، مگر ہر چوتھے اور 10ویں دن کے یہ کہتے ہیں کہ جی وہ تو اے ڈی سی جی نے کرنا ہے۔ اب ہمیں پتہ ہے چلا ہے کہ یہ اے جی سی جو ہیں وہ ان کے اضافی چارج ہیں، اضافی چارج ان کو ملا ہے، وہ اپنے کام کر رہے ہیں، یہ کام وہ کیسے کریں گے، یہ کام متاثر ہو رہا ہے۔ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ اے ڈی جی سی کو فوراً یہاں پہ لگایا جائے اور فوراً لگایا جائے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شاہراہوں کی خستہ حالی ٹریفک حادثات کی بڑی وجہ قرار، فیصل آباد روڈ سے آنے والا ڈمپر بے قابو ہو کر ڈیوائیڈر پر چڑھ گیا، ڈرائیور زخمی جبکہ ڈمپر تباہ ہو گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالقدیر سے۔ بالکل، ایک طرف جہاں چنیوٹ کی تمام بڑی شرائح خستہ حالی کا شکار ہے تو روزانہ کی بنیاد پر حادثات ہونا معمول بن چکا ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین اورنگزیب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہ فیصل آباد چنیوٹ روڈ ہے، اور یہاں پر فیصل آباد سے آنے والا ڈمپر جو ہے وہ بے قابو ہو کر ڈیوائیڈر کے اوپر چڑھ چکا ہے، اور جس کے باعث دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر جو ڈمپر ہے اس کی جو مشینری ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے جو ٹریفک حادثات ہیں ان کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ لیکن حکومت کی جانب سے شراہوں کو ون وے کرنے کے ساتھ ساتھ شراہوں کی تعمیر و مرمت نہیں کی جاتی، جس کے باعث آئے روز حادثات ہو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ راہگیر بھی موجود ہیں۔ بابا جی بتائیے گا کہ یہ حادثہ ہوا ہے، اس حوالے سے جو ٹریفک روانی ہے وہ بھی متاثر ہوئی، روزانہ کی بنیاد پر روڈ پر حادثے ہو رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ روڈ کی غفلت کی وجہ سے حادثے ہو رہے ہیں۔ روڈ بن جائے عوام کی جانیں بچ جائیں گی اور عوام کا فائدہ بھی ہو جائے گا، تو جو یہ نقصانات ہوتے ہیں اس میں اضافہ گھٹ جائے گا۔ بالکل، میرا کیمرہ مین دکھا بھی سکے تو یہ ڈمپر ہے جو کہ فیصل آباد سے سرگودا جا رہا تھا اور بے قابو ہو کر یہاں پر ڈیوائیڈر کے اوپر چڑھا ہے، جس کے باعث یہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ لیکن دیکھا جائے تو چنیوٹ کی تمام بڑی شرائح خستہ حال ہو چکی ہیں، لیکن جو ٹریفک حادثات ہیں ان کی شرح میں کمی نہیں آ رہی۔ اس وقت جو شہری ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ٹریفک کی بڑھتے ہوئے حادثات کو کنٹرول کرنے کے لیے کنٹرول کیا جائے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جھنگ کسان کارڈ کی فراہمی کے لیے خصوصی کاؤنٹرز قائم کر دیے گئے، رجسٹریشن کا عمل تیز کرنے کے لیے ڈیسک بھی قائم کر دیا گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس خان سے، جو اویس بتائے گا۔ ملکی جنگ میں محکمہ زراعت کی جانب سے کاشتکاروں تک کسان کارڈ کی فراہمی کا عمل جاری ہے۔ بڑے پیمانے پر کاشتکاروں کے لیے کسان کارڈ کی فراہمی کی جا رہی ہے، اور اس حوالے سے کسانوں کی رجسٹریشن کا عمل بھی خصوصی طور پر آسان بنانے کے لیے جنگ میں جو ہے وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن کے آفس میں جو ہے وہ خصوصی طور پر ڈیسک قائم کیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن جو ہے اور شاید گلزار موجود بھی ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے رجسٹریشن کا عمل کو آسان بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اب تک کتنے کسانوں کو کسان کارڈ کی فراہمی کا عمل مکمل کیا گیا؟ سر تقریباً ہم نے کوئی 3500 کاشتکاروں کو کسان کارڈ جو ہیں وہ تقسیم کر دیے ہیں۔ تو اسی طرح یہ ان کے کام کو آسان بنانے کے لیے ہم سب سے پہلا کام یہ کر رہے ہیں کہ جو بھی ہمارے دفتر میں آتا ہے اس کے لیے ہم نے کسان رجسٹریشن کاؤنٹر بنا دیا ہے، تاکہ فارمر جو دفتر میں آئے وہ سیدھا جو کسان رجسٹریشن کاؤنٹر ہے وہاں پہ جائے، وہاں پہ کاشتکار اپنا شناختی کارڈ نمبر دیتا ہے، دینے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی رجسٹریشن ہو چکی ہے۔ اگر اس کی رجسٹریشن نہیں ہوئی تو پھر ہم اس کو یہ فارم دیتے ہیں۔
اگر وہ ذمہ دار جو ہے وہ خود کاشتکار ہے تو اس کو یہ فارم دیتے ہیں، اس کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ شناختی کارڈ کی ایک کاپی اور جو آپ کی فرد ملکیت ہے یہ ساتھ لگا دیں۔ اگر وہ کاشتکار جو ہے وہ خود کاشتکار نہیں ہے، ٹھیکیدار مالک نہیں ہے، ٹھیکیدار ہے، تو پھر ہم اس کو باقاعدہ یہ اسٹامپ کا اسپیسیمن دیتے ہیں کہ آپ نے فرد ملکیت جس کے اس سے یہ بیان حلفی ساتھ لگانا ہے کہ واقعی اس کی زمین آپ نے ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے، آپ اس کو کاشت کر رہے ہیں۔ جو فارمر ہمارے پاس آلریڈی آ چکے ہیں، رجسٹر ہو چکے ہیں اور جنہوں نے اپنے کسان کارڈ بنوا لیے ہیں تو وہ ہمارے دفاتر میں آتے ہیں تو ان کو باقاعدہ طور پہ ہم کسان کارڈ جو ہے وہ ڈیلیور کرتے ہیں۔ کسان کارڈ فراہم کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں گندم کی فصل کی کاشت شروع ہونے میں 1 ماہ باقی رہ گیا، اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالرحمان سے، جو بتائے گا۔ بات کی جائے گندم کے حوالے سے تو یہاں پر ہمارے ساتھ ڈائریکٹر بیٹ ڈاکٹر جاوید احمد موجود ہے اور آج ہم بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ یہاں پر گندم کے لیے بیسٹ سیزن کون سا ہے، کون سے مہینے میں کاشت کر دی جائے تو بہترین رزلٹ آتا ہے، اور اس کے علاوہ جو یہاں پر ان کے پاس جتنے بھی بیج ہیں مختلف اقسام کی، سب سے اچھا کون سا سجیسٹ کریں گے فارمر کو، اور اس کے علاوہ جو ان کو بیج لینے کے لیے آسانی کہاں سے ملے گی، یہ تمام چیزیں جانتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آگاہ کیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گندم کا سیزن شروع ہو رہا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ابھی سے سیڈ کا بندوبست کریں۔ تو جو بارانی علاقے ہیں یہاں پہ تقریباً 10 سے 15 اکتوبر سے بجائی کا عمل شروع ہو جاتا ہے، جبکہ آبپاش علاقوں میں یہ تقریباً اکتوبر کا آخری ہفتہ یا 1 نومبر سے عام بجائی شروع ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے سارے دوستوں کو بھائیوں کو چاہیے کہ ایک گندم کا تصدیق شدہ بیج استعمال کریں، اچھی ورائٹیاں کاشت کریں تاکہ ہم بھرپور پیداوار حاصل کر سکیں۔ تو گندم کی ورائٹی، اچھی ورائٹی حاصل کرنے کے لیے ہمیں جب بھی بیج خریدیں کہ اس کے اوپر FSCRD کا ٹیگ ضرور چیک کریں، کیونکہ تھیلے میں ڈالا ہوا بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔